वेलकम टू पब्लिक वॉइस और मैं हूं आपका मेज़बान हमजा इश्तियाक। नाजरीन, तोशाखाना से किसने क्या क्या लूटा, कहां कहां लूटा और किन किन तहाइफ के ऊपर डाका डाला गया, ये तमाम तफसील तो शाया कर दी गई है, मगर पाकिस्तान के वसाइल को, पाकिस्तान के ज़र मुबादला को, पाकिस्तानी अवाम की इस तमाम जमा पूंजी को किसने लूटा और ये कौन है जो इन तमाम का रिकॉर्ड भी शाया करेगा, अवाम के दिल को भी तसल्ली होगी। क्योंकि तोशाखाना ज़रूर एक बड़ा टॉपिक ज़रूर है, सियासतदानों का अपना कच्चा चट्टा ज़रूर है, लेकिन फिर भी पाकिस्तानी अवाम को इससे कोई सरोकार नहीं है। इससे पाकिस्तान के अशराफिया को, पाकिस्तान के सियासतदानों को, पाकिस्तान के लीडरान को तो ज़रूर ये उस किसी हद तक पहुँचाएगा, लेकिन इसे पाकिस्तानी अवाम का कोई लेना देना नहीं है। लेकिन इस तमाम तर सूरत हाल में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने 5 रुकनी बेंच बनाया और 5 रुकनी बेंच ने ये आखिरकार फैसला दे दिया कि इंतखाबात 90 रोज़ के अंदर ही होंगे। ये भी बता दिया गया कि कौन तारीख देगा और किन के साथ मशावरत करके देगा। तो फिर ये पाकिस्तान के अंदर ये क्योस किस बात का है, ये गैर यकीनी की सूरत हाल क्यों है? अभी भी ये टीवी शोज़ के ऊपर बाकायदा तबसरे होते हैं कि इलेक्शंस होंगे नहीं, यानी पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत के फैसले को किसी खातिर में नहीं लाया गया। इसका मतलब ये है कि सियासतदानों से ऊपर, पार्लिमान से ऊपर भी कुछ तबका ऐसा मौजूद है जो पाकिस्तान को कंट्रोल करता है, पाकिस्तान के मामलात को बेहतर तरीके से वो है आप चलाना चाहता है और पाकिस्तान की इन तमाम चीज़ों को अपने हाथों में लिए हुए है। क्योंकि सियासतदानों को भी इल्म नहीं कि इंतखाबात होंगे या नहीं, कागजात नामजदगी जमा करवाए जा रहे हैं, लेकिन ये गैर यकीनी की सूरत हाल है। और दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ रैली निकाले हुए है, वो रैली इमरान खान साहब की क़यादत में ज़मान पार्क से जो है वो दाता साहब तक पहुंची है। और उसका मकसद क्या है? मकसद फ़कत ये है कि किसी तरीके से इंतखाबात की डेट ले ली जाए, और मकसद ये भी हो सकता है जो इमरान खान साहब के साथ चोर और पुलिस की गेम हो रही है। चोर और पुलिस के खेल में इमरान खान के ऊपर 2 केसेस हैं जिसमें वारंट गिरफ्तारी जारी हो चुके हैं। जब वारंट गिरफ्तारी जारी हो चुके हैं तो कौन सा आइन, कौन सा कानून है जो रोक रहा है खान साहब की गिरफ्तारी से? अगर गिरफ्तारी करना ही मकसूद है तो गिरफ्तारी करने में इतनी ताख़ीर किस बात से है, इतना हवा किस बात का है? अगर कानून और आइन के ताबे हैं खान साहब तो गिरफ्तारी देने से क्यों हिचकिचा रहे हैं? ये बहुत से सवालात हैं जो इस पूरे पाकिस्तान की फ़िज़ा में हर रोज़ जो है वो सुने जाते हैं, मगर इसका जवाब किसी के पास नहीं। क्या इमरान खान साहब जो रैली निकाल रहे हैं उस पर हम क्या बात करें कि सियासतदान जो है वो लाशों की सियासत भी करते हैं, लाशों के ऊपर प्रॉपर बयानिया बनाए जाते हैं। तमाम पाकिस्तान की सियासी जमातें एक लाश के ऊपर मुख्तलिफ बयानिए बनाती हैं, अपनी अपनी पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग करती हैं और अपनी अपनी पॉलिटिकल स्टंट के ज़रिए इन तमाम चीज़ों को अपने कंट्रोल में करना चाहती हैं, या पब्लिक के फेवर अपने इंटरेस्ट में रखना चाहती हैं, या जो मोमेंटम है वो अपने पास रखना चाहती हैं। तो ये बहुत बड़े सवालिया निशान है। क्या आप नहीं सोचते कि पाकिस्तान के मुकद्दर का फ़ैसला आपने करना है, पाकिस्तानी अवाम ने करना है, और पार्लिमान में जो आइन तय हो गया है उन तमाम चीज़ों को लेकर इसी चीज़ को जो है तय किया जाएगा। अब बात यह है कि खान साहब के ऊपर तोशाखाना से रिलेटेड फौजदारी केस और खातून जज धमकी केस में वारंट गिरफ्तारी जारी हो चुके हैं। अब पुलिस जो है इस्लामाबाद से यहाँ पर पहुंची है खान साहब को गिरफ्तार करने के लिए, और खान साहब रैली पर हैं, पता भी है कहाँ पर भी हैं, लेकिन फिर भी गिरफ्तारी देने से इमरान खान साहब भी कासर हैं और गिरफ्तारी लेने से पुलिस भी कासर नज़र आ रही है। अब इन तमाम चीज़ों में पाकिस्तान का जो असल मसला है वो मईशत है, और मईशत में सबसे बड़ा स्टेक हमारे क्रूड ऑयल की दरामद का होता है। जब हम दरामद करते हैं तो यकीनी तौर पर डॉलर्स में हम उनको पे करते हैं, और पाकिस्तान में फिर हम उस खपत को पूरा नहीं कर पाते, लाइन लॉसेस बहुत ज़्यादा है, मराद बहुत ज़्यादा हैं, तो फिर टैक्स के ज़रिए सब्सिडी ख़त्म करके आम आवाम के ऊपर ही तमाम बोझ डाला जाता है। लेकिन अच्छी खबर यह है कि मुसद्दिक मलिक साहब ने आज बयान दिया है कि मुआहदा हो गया है, पाकिस्तान अपनी ज़रूरत का 1/3 ईंधन रूस से ख़रीदेगा। यानी ये खुशाइन खबर है। ये बहुत अरसे से पाकिस्तानी अवाम इस खबर की मुंतज़िर थी, ताकि जो टैक्सेस है उनमें जो इजाफा किया गया है, कहीं अगर सस्ता तेल ख़रीदा जाता है और रशिया से तेल यहाँ पर दरामद होने लग पड़ता है तो बहुत हद तक के तेल की कीमतों में कमी भी देखने को मिल सकती है। लेकिन ये देखना ज़रूरी है कि पाकिस्तान की हुकूमत इस वक्त इस इंटरेस्ट में है, क्या वो इस पोजीशन में है कि वो तेल को सस्ता करे। बहरहाल जो भी है ये एक अच्छी खबर है। और दूसरी अच्छी खबर जो है वो पाकिस्तान की ये भी है कि 2030 तक मज़ीद 10,000 मेगावाट पन बिजली का इजाफा मुतवक्का है। यानी पाकिस्तान 2030 तक ये जो बिजली का शॉर्टफॉल है इससे निकल जाएगा। लेकिन इन चीज़ों को अमल दरामद करवाने के लिए जो प्लान ऑफ एक्शन की ज़रूरत है उसके लिए एक मजबूत हुकूमत होना चाहिए। मजबूत हुकूमत मजबूत अवाम की राय से ही आ सकती है, और ये इंतखाबात ही अल्टीमेटली इन तमाम चीज़ों का सल्यूशन नज़र आते हैं, जो सुप्रीम कोर्ट ने भी कह दिया है। और एक और ख़बर है वो ये है कि कर्ज़ों पर सूद की अदायगी के लिए मज़ीद कर्ज़े लेने का फ़ैसला हो गया है।
یعنی اب آپ جو قرضہ لیتے ہیں آپ انٹرسٹ کے ساتھ لیتے ہیں، جب آپ ان کو پے کرتے ہیں تو اس کے لیے بھی قرضے چاہیے. ایک ایسی ریٹ ریس میں پاکستان کی اس تمام معیشت کو پھنسا دیا گیا ہے جس کا کوئی سولوشن فی الحال نظر نہیں آ رہا، اور اس میں سب سے زیادہ پس رہی ہے پاکستان کی عوام. اور ماہ سیام کی آمد ہے، ماہ سیام کی آمد کے ساتھ ملک میں مہنگائی کی شرح میں مزید اضافہ دیکھنے کو مل سکتا ہے. یقینی طور پر جو ٹیکسز لگے ہیں، جو منی بجٹ آیا ہے، اس کا جو ہے اثر تو پڑے گا عام عوام کے اوپر، خوردنی اشیاء کے اوپر، اور عام عوام کی جو سکت ہے وہ اس حوالے سے اتنی طاقتور نہیں رہی. جو آپ کی پرچیزنگ پاور ہے وہ بہت کم ہو چکی ہے، اور اس تمام چیزوں میں مافیا اپنی اپنی جگہ پر اپنی گیم بناتا ہے، اپنے کنٹرول میں لیتا ہے، چیزوں کو ذخیرہ کرتا ہے، اور یہ اس طرح کے جو ہے وہ موقع کے انتظار میں رہتے ہیں. جس طرح رمضان میں ہوگا اسی ذخیرہ اندوزی والے سامان کو بیچا جائے گا، بلیک مارکیٹ میں بیچا جائے گا، ڈبل داموں بیچا جائے گا، اور پسے گا کون؟ عوام. عوام کے تمام ان چیزوں کی، پاکستان کی تمام عوام جو ہے وہ اس کی آواز دب گئی ہے ان بڑے بڑے آپس میں اشرافیہ کی لڑائی میں. امید کرتے ہیں کہ پاکستان کی عوام بھی بولے گی، اور ان تمام موضوعات کے اوپر ہمارے مہمان کیا کہیں گے ایک بریک کے بعد. میرے ساتھ رہیے گا. وی ول بی رائٹ بیک آفٹر اے شارٹ بریک. اسٹے ود اس. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. ناظرین، پاکستان کے سیاسی منظرنامے پر اس وقت جو ماحول بنا ہے وہ اپنی جگہ پر، مگر پاکستان کے قانون اور آئین کا بھی اپنا ایک مقام ہے، اس کا ایک تقدس ہے، لیکن وہ روز پامال کیا جا رہا ہے. اب پاکستان کے آئین اور قانون کے مطابق عمران خان صاحب کے اوپر آج 2 ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری ہوئے ہیں، اور اسلام آباد پولیس جو ہے وہ اس وقت لاہور میں موجود ہے اور خان صاحب کو گرفتار کرنے کی کوشش میں آئی ہے. لیکن ابھی تک یہ چور پولیس کا کھیل ختم کیوں نہیں ہوا؟ خان صاحب کو گرفتار کیوں نہیں کیا جا رہا؟ کون سی ایسی آئینی طور پر یا قانونی طور پر رکاوٹیں ہیں، یا ویسے کوئی ایسی رکاوٹیں ہیں جو قانون اور آئین کی جو ہے عملداری میں رکاوٹ پیدا کر رہی ہیں؟ یہ بہت سے سوالات ہیں جو روز جنم لیتے ہیں اور روز ختم ہوتے ہیں، اور ایک نیا معاملہ سامنے آ جاتا ہے پاکستان میں. اب عمران خان کے اوپر توشہ خانہ فوجداری کیس، اور اس کے علاوہ خاتون جج کے ساتھ دھمکی کیس جو بدتمیزی کی گئی تھی، ان تمام چیزوں کے اوپر خان صاحب کے اوپر ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری ہیں، اور خان صاحب گرفتار نہیں ہو رہے. اس تمام موضوع کے اوپر کہ آئین اور قانون کیا کہتا ہے، اویس احمد بھٹی صاحب ماہر قانون ہیں، ہمیں پروگرام میں جوائن کر چکے ہیں. سر، آپ کا بہت شکریہ پروگرام میں وقت دینے کے لیے. اویس صاحب، بہت شکریہ آپ کا انوائٹ کرنے کا. اویس صاحب، امپورٹنٹ ہے سر کہ خان صاحب کے وارنٹ گرفتاری وہ بھی ناقابل ضمانت جو ہے وہ جاری ہو چکے ہیں، گرفتار کیوں نہیں کیا جا رہا؟ کون سے قانون اور آئین میں ایسی حد تک موجود ہے، کوئی ایسے رکاوٹیں موجود ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے، جو آپ بات کر رہے ہیں کہ خان صاحب کے نان اویلیبل وارنٹ جاری ہو چکے ہوئے، یہ اسی وقت ہوتا ہے جب ایک بندہ پیش نہیں ہوتا کورٹ کے اندر، پھر نان اویلیبل وارنٹ جاری ہوتے ہیں. خان صاحب نے ایک اپلیکیشن گزاری کہ جی مجھے حاضری معافی کی درخواست، لیکن کورٹ نے ایکسیپٹ نہیں کی. یہ کورٹ کی جورسڈکشن ہے، کورٹ کی ڈسکریشن میں بات ہے کہ کورٹ کر سکتی ہے کہ ایک اپلیکیشن کو ایکسیپٹ کرے یا ریجیکٹ کرے. کورٹ نے جو ان کو بہتر لگا انہوں نے کیا. بٹ اب جو نان اویلیبل وارنٹ خان صاحب کے جاری ہوئے ہیں، ہم لوگ اس کے خلاف کل کورٹ میں جا رہے ہیں، اور کورٹ ایپلیٹ کورٹ میں جا رہے ہیں. انشاءاللہ ایپلیٹ کورٹ سے میں پوری امید ہے کہ ایپلیٹ کورٹ اس کو سر، اس سے پہلے بھی عمران خان صاحب جو ہیں وہ ایپلیٹ کورٹ میں جا چکے ہیں، اور اپنی میڈیکل گراؤنڈز کے اوپر جو ہیں وہ حفاظتی ضمانت جو ہیں وہ لے چکے ہیں ان تمام چیزوں کے اوپر. مزید کب تک یہ خان صاحب گارنٹی دے کر آئے تھے، خان صاحب کے وکلاء گارنٹی دے کر آئے تھے کہ 13 مارچ کو وہ لازمی جو ہیں وہ کورٹس میں اپیئر ہوں گے، تو پھر ایسا کیا مسئلہ ہے؟ خان صاحب ریلی پہ ہیں لیکن عدالتوں میں نہیں جا رہے. دیکھیے، خان صاحب کی ریلی پہ ہونا، عدالتوں میں نہ جانا، دیکھیں خان صاحب کو یہ بالکل پرابلم تو ہے، میڈیکل آپ کے سامنے ہے، ان کے جو ہیلتھ ایشوز ہیں انہوں نے بتایا ہے کورٹ کو. دیکھیں، اگر ایک بندہ کورٹ میں پریزنٹ نہیں ہوا، اس کے پاس رائٹ موجود ہے، آپ ہوں، میں ہوں، خان صاحب ہوں، کوئی ہمارے لیڈر ہو، اس کے پاس موجود ہے. اگر ایک کورٹ نے اس کے اگینسٹ فیصلہ کیا، وہ اپیل میں جائے گا، اپیل میں جا کے بھی اس کے خلاف ہوتا تو پھر وہ سپریم کورٹ میں جائے گا. دیکھیں، یہ پروسیجر آف لا تو اڈاپٹ کریں گے، اور پروسیجر آف لا اڈاپٹ کر بھی رہے ہیں. اگر جب ان کو کورٹ کا یہ لاسٹ ورڈکٹ آتی ہے تو پھر آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ ان کے اوپر بائنڈنگ ہے کہ وہ کیوں نہیں آئے، تو پھر کورٹ کو تو پھر ان کو پولیس اریسٹ بھی کر سکتی ہے. لیکن ویسا بھی امپورٹنٹ بات یہ ہے نا، ایک طرف آپ جیل بھرو تحریک چلاتے ہیں، ایک طرف آپ بات کرتے ہیں کہ جناب ہم بالکل پاکستان تحریک انصاف گھبراتی نہیں ہے جیلوں میں جانے سے، اور دوسری طرف خان صاحب ایپلیٹ کورٹس میں بار بار اسی پلی کو لے کر جاتے ہیں. تو یہ تھوڑا سا تضاد ہے، مورلی اور ایتھیکلی تھوڑا سا تضاد ہے نا. دیکھیں، مورلی ایتھیکلی یہاں پہ تو لیگلی بات ہو رہی ہے، مورلی ایتھیکلی تو لوگ یہاں پہ بھاگ کے گئے 40 ڈیز کا کہہ گئے کہ اب 40 دن میں واپس آ جائیں، ان کو مورلز اور ایتھکس کی بات
ہر ایک کے اوپر ہے نا, آپ کے لیے بھی میرے لیے بھی مورل ایتھکس پہ اوپر سر نہیں ایک چلنا. پارٹی کے اپنا سربراہ کو قانون ایک کے پارٹی کے مطابق چلنا. سربراہ کو جو ان چیزوں کے اوپر ریلی نکالی جا رہی ہے اور باقاعدہ جی. ان چیزوں کو جواز بنا کر ریلی نکالی جا رہی ہے, تو یہ تھوڑا سا کنٹراڈکٹ تو کرتا ہے نا ان باتوں کو. بالکل نہیں کرتا. آپ نے کب تک خان صاحب نے کوئی بیونڈ دی لا بات کی ہے, بیونڈ دی لا ایکٹ کی ہے کیا؟ ایک چیز کے خلاف اپیل کے اندر جانا, وہ ہمیں خان صاحب کو کیا کورٹ سر یہ اس سے رائٹ پہلے نہیں اشورٹی کیوں دی, دیتی, جو ہمارا پروسیجر آف لا ہے سر کیا وہ بالکل دی, رائٹ لیکن نہیں اس سے دیتا پہلے اشورٹی جب کیوں دی گئی, کورٹس کو اشورٹی کیوں دی گئی اپیئر ہونے کے لیے؟ سوری, اس سے پہلے کورٹس کو شورٹی کیوں دی گئی اپیئر ہونے کے لیے؟ شورٹی انہی گراؤنڈز کے اوپر آپ کو بیل ملی نا. دیکھیے کورٹ کو شورٹی دی گئی تو کورٹ کے پاس اپنا رائٹ ہے, وہ اس کو پروسیڈ کرے ان کے اگینسٹ, اور وہ کر بھی رہے. آگے ایک بندے کے پاس رائٹ موجود ہے کہ وہ اس کو اپیلیٹ فورم پہ لے کے جائے. یہ ایتھکس کی یہاں بات نہیں ہے, مورلی بات نہیں ہے, پروسیجرز کی بات ہے. اگر اسٹیچوٹ ایک موجود ہے, اسٹیچوٹ کے مطابق دونوں پارٹیز چل رہی اسٹیچوٹ چلنا موجود چاہیے. ہے, بالکل آپ کی بات ٹھیک ہے, آئین اور قانون کے تحت آپ کے پاس لیگل ریمیڈیز جو ہے پاکستان تحریک انصاف کے پاس اویلیبل ہیں, لیکن ایک سیاسی جماعت کے رہنما ہونے کے حوالے سے جو ہے وہ سربراہ ہونے کے حوالے سے اس طرح نہیں ہوتا. آپ وہ بیونڈ دی لا نہیں جا رہے, وہ پروسیجر اڈاپٹ کر رہے ہیں. اچھا یہ تو پروسیجر. نہیں ہے کہ ایک بندہ آئے, ایک بیمار ہے, وہ جا کے کہہ گیا جی مجھے پکڑ لیں. اور انہوں نے کیا کیا شہباز گل سر سیکیورٹی سر اچھا چلیں ٹھیک ہے, گراؤنڈ یہ وہی کرنا چاہتے لیگل ہیں. گراؤنڈز کے اوپر آ جاتے ہیں نا. لیگل گراؤنڈز کے اوپر بار بار یہ کہا جا رہا ہے کہ خان صاحب کو سیکیورٹی خدشات ہیں, خان صاحب کی جان کو خطرہ ہے, لیکن خان صاحب وہ ہیں ریلی لے کر نکل گئے ہیں, وہاں پر جان کو خطرہ نہیں ہے, تو یہ قانون تو اس میں حرکت میں آئے گا نا. تو آپ نے ایک منٹ کے لیے مجھے دیکھا کہ وہ باہر نکلے ہوں گے اپنی جیپ سے, بالکل جیپ کے اندر تھے, بلٹ پروف ان کی تو سر جیپ اسی جیپ میں کورٹ میں چلے جائیں نا, اسی جیپ پر کورٹ میں چلے جائیں, اسی جیپ پر کورٹ میں چلے جائیں. کورٹ میں جانے کے لیے آپ اور میں ان کو کہہ تو نہیں سکتے ان کو کہ یہ نہیں کہ آپ دباؤ ڈال سکتے کہ آپ کورٹ میں جائیے. ان کی جو ایز پر لا چل رہے ہیں وہ چلتے رہیں, اسی کے اکارڈنگلی انہوں نے بہیو کرنا. سر کیا اسٹریٹجی کیا موجود ہے پاکستان تحریک انصاف کے, کیونکہ ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری ہو چکے ہیں خان صاحب کے, اگر خان صاحب کو راتوں رات اریسٹ کر لیا جاتا ہے؟ پاکستان تحریک انصاف کے پاس یہ ریمیڈی موجود ہے, ان آرڈرز کو سسپینڈ کروائیں, اور سسپینڈ کروانے کے بعد جو کورٹ آرڈر ٹائم فریم دے گی ہم اس کے اندر, اس کورٹ کے اندر خان صاحب کو پیش ہونا چاہیے. سر کتنی مرتبہ پہلے بھی تو ایسے ہی ہوا نا, کتنی مرتبہ؟ یہ تو یہ اس کے اوپر لا. اچھا چلیں بطور باہر قانون مجھے بتا دیجئے کہ قانون کہاں پر جا کر ریسٹرکٹ کرتا ہے کہ اس سے زیادہ پلے نہیں دی جا سکتی؟ دیکھیں جب ان کو ایسی چیزیں موجود ہوں کہ ایک بندہ بار ہاں کر رہا ہے کہ 5-6 دفعہ اس بندے نے اس طرح کا کیا ہے, تو پھر بالکل اس کے پاس ڈسکریشن موجود ہے کورٹ کے پاس کہ وہ ان کو ڈس الاؤ کرے ان کی اپلیکیشن کو یا اپیل کو, یہ وہ پھر ڈس الاؤ کر سکتے. اچھا سر یہ جو خاتون جج کے ساتھ دھمکی کیس تھا, اس کے بالکل شارٹ آنسر میں آپ سے چاہوں گا. خان صاحب نے جا کے جو ہے وہ ان پرسن معافی مانگی تھی, لیکن اس کے اوپر پھر ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری ہو جانا, اس کے اوپر پاکستان تحریک انصاف کا فردر لاہ عمل کیا ہے؟ دیکھیں اسی کیس میں جس میں خان صاحب نے ایکسکیوز بھی کیا, لیکن ان کو چاہیے تھا اس کو میٹر کو ریزالو کر دی, لیکن جج صاحب نے نہیں کیا. آپ کی بات ہے نا, یہ کورٹ کی انویسٹیگیشن ہے, تو خان صاحب یہ کورٹ کی اپنی ثوابدید ہے, تو خان صاحب کے پاس اپنا جو لیگل رائٹ ہے وہ اس کو تو سر کورٹ کی بھی اپنی ڈسکریشن ہے, اپنی ثوابدید ہے, وہ پھر جو مرضی سزا دے سکتے ہیں. بہت شکریہ اویس بھٹی صاحب آپ کا پروگرام میں وقت دینے کے لیے. ناظرین تمام گفتگو آپ نے سنی. پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ اپنا ایک سٹانس لیے ہوئے ہے, اور قانون اور آئین بھی اپنی جگہ پر موجود ہے. یہ ایک میچ پڑ چکا ہے, دیکھنا یہ ہے کہ اس چور اور پولیس کے کھیل میں کیا نتیجہ نکلتا ہے. ناظرین میرے ساتھ رہے گا, وی ول بی رائٹ بیک آفٹر اے شارٹ بریک. اسٹے ود اس. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. ناظرین پاکستان کے سیاسی میدان سے نکل کر اگر معیشت کی بات کی جائے, جو کہ پاکستان کے لیے اس وقت سب سے زیادہ بڑا ٹاسک ہے, وہ اس ڈیفالٹ کے ایج سے تو نکلنا ضرور تھا, لیکن اس کے ساتھ ساتھ معاملات کو اچھے طریقے سے ڈیل کرنا تھا. پاکستان جو بڑا حصہ کروڈ آئل کا درآمد کرتا ہے دیگر ممالک سے, وہ پاکستان کو کافی کاسٹلی پڑتا ہے, اور پھر ان کی جو ہے وہ پاکستان میں سپلائی چین بڑی جو ہے پاکستان کی حکومت کو بڑا امپیکٹیبل ہے. ان تمام چیزوں کے اوپر پاکستان اگر رشیا سے جو ہے وہ تیل خریدتا ہے, جو کہ مصدق ملک صاحب نے آج سٹیٹمنٹ دے دی ہے کہ جناب معاہدہ ہو گیا ہے, خوشخبری کی بات ہے, پاکستان اپنی ضرورت کا 1/3 ایندھن روس سے خریدے گا. اچھی خبر ہے. اب واقعی یہ روس کے ساتھ جو معاہدہ ہوا ہے, اس کا کوئی امپیکٹ عام عوام کے اوپر بھی پڑے گا یا نہیں؟ یہ جو دیگر ممالک سے ہمیں مہنگا تیل خریدنا پڑتا تھا, یہ رشیا سے جو معاہدہ ہوا ہے یہ کچھ سستا بھی ہے یا نہیں؟ پاکستان کی عوام کو کچھ ریلیف ملے گا یا نہیں؟ ان تمام موضوعات کے اوپر بات کریں گے. میرے ساتھ جواد ملک صاحب موجود ہیں, سینئر اینالسٹ ہیں. سر آپ کا بہت شکریہ پروگرام میں وقت دینے کے لیے.
जवाद जी साहब, बिल्कुल। आपने गुफ्तगू सुनी है सर। अब ये मुसद्दिक मलिक साहब वजीर मुमलिकत बराए पेट्रोलियम ने जो स्टेटमेंट दी है कि हमारा कॉन्ट्रैक्ट हो गया है, वो कॉन्ट्रैक्ट का थोड़ा सा कंटेंट्स क्या है? क्या हमें वाकई रशिया से जो तेल खरीदना पड़ रहा है ये दूसरे ममालिक की निस्बत सस्ता है? जी बिल्कुल, मैंने भी ये सुना ही है, खबरों में ये बात आई है, और इस हवाले से जो इसके अगर जायजा लें तो ये मुआहदा अभी मुकम्मल हुआ नहीं है, इस पर अभी एमओयू साइन हुए और बातचीत चल रही है। अच्छा। तो जब मुआहदा होगा उस पर बाकायदा एग्रीमेंट होगा, और ये कितनी कीमत पे मिलेगा, कितने साल के लिए मिलेगा, किन शराइत पर मिलेगा, ये जो दोनों तरफ से जो बैंकिंग चैनल है या गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट सिस्टम निजाम है, वो क्या होगा, ये इस पर अभी काफी चीजें होना बिल्कुल बाकी सर, है। करेंसी भी और इस डिसाइड हवाले करनी से चाहिए, अभी करेंसी भी डिसाइड होनी है ना, किस करेंसी में ट्रेड करें। करेंसी भी डिसाइड होगी, और अभी तो रोज के पास जो सैंक्शन लगी हैं उस हवाले से काफी चीजें देखने वाली हैं। अभी जो बात से सामने समझ आई है कि इन्होंने बातचीत शुरू की है, एमओयू साइन की है, ये चाहते हैं, इन्होंने अमेरिका से भी प्रायर अप्रूवल ली है, कोशिश कर रहे हैं कि कोई एतराज ना सामने आए। और जो एक अच्छी खबर है, अगर ये मुआहदा हो गया तो ये $50 से $60 फी बैरल इनको मिलेगा, जो इस वक्त जो बाजार ये खरीदते हैं बाहर से, दीगर यूरोपीय ममालिक से या कतर से और सऊदी अरब से, वो इनको के 90 से $100 फी बैरल मिलता है। तो ये खासा फर्क होगा। अगर ये हो गया मुआहदा तो इससे यकीनन एक आम आदमी पर फर्क पड़ेगा, इनका जो करंट डेफिसिट है वो कम होगा, और एनर्जी के हवाले से जो इन पर बोझ है सर्कुलर डेट का या बाकी इश्यूज है, उसको नीचे लाने में खासी मदद मिलेगी। सर, ये जो 4100 अरब रुपए का सर्कुलर डेट की आपने बात की है, 4100 अरब रुपए के टैक्सेस, ये सर्कुलर डेट हमने ख़त्म करना है और पाकिस्तान के ज़र मुबादला को 16 अरब डॉलर तक लेकर जाना है, तो इसमें ये बड़ा इम्पैक्टेबल होगा अगर आप रशिया के साथ तेल खरीद लेते हैं। लेकिन इंपॉर्टेंट ये है कि आपने अभी तक अमेरिका बहादुर को भी जो है वो ऑन बोर्ड करना है, उसकी भी रजामंदी लेनी है, और अपने जो आपका इंटरनेशनल ब्लॉक है उसको भी मद्देनजर रखना है। रशिया के ऊपर सैंक्शंस आपको प्रॉब्लम कर सकते हैं पाकिस्तान को? कि अभी ये चीजें चल रही हैं, ये इसको सियासी तौर पर गवर्नमेंट इस्तेमाल कर रही है, ये मुआहदा होने में तो अभी बहुत टाइम लगेगा, और ये अप्रैल मई में जाके कहीं मुआहदा होने का इम्कान है। और अगर चीजें स्मूथ होती गई, और अभी तो इनसे IMF का मुआहदा नहीं तय हो रहा, जो स्टाफ लेवल का एग्रीमेंट है वो इनसे तय नहीं हो रहा, अमेरिका या बाकी जो इश्यूज हैं वो अभी भी बरकरार है। तो ये रूस वाला इश्यू जो है मुझे नहीं लगता कि ये कोई सेटल होगा। ये ऐसे कोशिश कर रहे हैं जैसे इन्होंने ईरान से कोशिश की थी बिजली लेने की और बाकी चीजों की, वहां भी सैंक्शन है, तो बड़े इस तरह रूस है वहां भी फटा चल रहा है, इशू चल रहा है। तो ये लग रहा है कि अभी ये चीजें कहीं तय नहीं होंगी, लेकिन बहरहाल चूंकि लेकिन रशिया ने तो गुड गेस्चर दिया है कि एग्रीमेंट किए जाए और चीजें जवाब सेटल की साहब, जाए। रशिया ने गुड गेस्चर दिया था। पाकिस्तान, उनके वजीर जो तवानाई हैं, वजीर पेट्रोलियम है, वो पाकिस्तान भी आए थे, बाकायदा जो है वो इनकी डेलीगेशन आया था और अच्छे मुज़ाकरात, अच्छे माहौल में सारी बातचीत हुई थी। तो फिर ये शक व शुबा क्यों मौजूद है कि ये कॉन्ट्रैक्ट नहीं बैठेगा? इसलिए कि इनके जो आपस में लेन देन होगा, करेंसी स्वैप कौन सी करेंसी होगी, रूबल में होगा या क्या डॉलर में, ये चीजें तय होनी है, या बार्टर सिस्टम होगा, कोई चीज हम देंगे कुछ चीज वो लेंगे। तो इस चीजों को तय होना है, शक शुबा नहीं है, अल्लाह करे कोशिश करनी चाहिए। IMF कोई ऑब्जेक्शन चीज है, और हमारी तो दुआ है कि आगे चलकर इसको। जवाब साहब, IMF को कोई ऑब्जेक्शन होगा रशिया के साथ अगर हम ये ट्रेड कर लेते हैं तो? तुम्हारा बोलिए, क्या कहा आपने? IMF को ऑब्जेक्शन हो सकता है? नहीं, IMF का इसमें इशू नहीं है, ये गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट लेवल होता है, जैसे यूके, अमेरिका, सऊदी अरब, ये इस ब्लॉक, ये जो एक ब्लॉक है उसको एतराज हो सकता है। IMF का इस हवाले से कोई नहीं है, वो तो एक लोनिंग अथॉरिटी है, बैंक है, रेगुलेटरी अथॉरिटी है, लेकिन उसका अभी तो एग्रीमेंट हुआ ही नहीं, उसको एतराज तब होगा जब एग्रीमेंट होगा। रेगुलेटरी अथॉरिटी है, लेकिन फिर भी कुछ ताकतों के जेर असर तो है ना? नहीं, वो मैं कह रहा हूँ ना कि वो भी जब होगा तो उसकी एग्रीमेंट होगा, फिर उससे चीजें सामने आएंगी, तब में भी हो सकता है। लेकिन उसका तो अपना अभी तक तो वो हमारा स्टाफ लेवल का एग्रीमेंट नहीं हो रहा है, इतराज़ात तो है, मौजूद है, हो सकता है ये चीजें भी उनके ज़ेरे गौर हों, इसी चीजों पे चीजें बातचीत चल रही। अच्छा, इसी दौरान मुसद्दिक मलिक साहब, सर जवाद साहब हमारे साथ बैठे, हो सकता है अंदर खाते पे ऐसी चीज चल रही हो। बिल्कुल आप दुरुस्त कह रहे हैं, ये इतराज़ात IMF को हो सकते हैं, लेकिन भारत सामने तो नहीं आए, बिहाइंड द सीन हो सकता है। बिल्कुल हो, ये बात बिल्कुल ठीक।
मुसद्दिक मलिक साहब, ये मुसद्दिक मलिक साहब ने जो स्टेटमेंट दी है कि पाकिस्तान सऊदी अरब और बहरीन से सस्ती गैस अपने फर्टिलाइजर सेक्टर को दे सकता है, तो ये भी कुछ मामला निगोशिएबल स्टेज पर पहुंच चुके हैं बहरीन के साथ। और क्योंकि हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब गए थे बहरीन में और फिर सऊदी अरब के साथ हमारे क्लेम कर रहे हैं कि बड़े अच्छे ताल्लुकात दोबारा रिवाइव हुए हैं, तो ये कुछ गुड गेस्चर हो सकता है, गुड सिग्नेचर हो सकता है? जी बिल्कुल, ये इन्होंने उनसे एक्चुअली सपोर्ट मांगी थी कि डॉलर हमारे पास दें, हमारी सपोर्ट करें ताकि हमारा जो करंट डेफिसिट है या तफसीलात ज़र है या ज़र मुआवजा खायर वो बेहतर हो। तो उस उन्होंने नकद कैश देने से तो मदद कर दी थी, लोन या किसी सूरत में डॉलर की सूरत में, और उन्होंने यही कहा था कि आप हमसे गैस ले लें, गैस का मुआवजा कर लें आइंदा 2-3-4 साल का। तो ये उसी की एक कड़ी है कि ये जवाब मलिक साहब, बिल्कुल सर आपका पॉइंट आ गया, बहुत शुक्रिया आपका प्रोग्राम में वक्त देने के लिए। नाजरीन, पाकिस्तान की ये एक खुशकिस्मती होगी अगर रशिया के साथ हमारा ये मुहदा इन ग्राउंड के ऊपर बैठ जाता है। ये अल्टीमेटली पाकिस्तान को जो मुस्तकबिल दूर में भी इसका अच्छे असरात मुरतब होंगे। मेरे साथ रहिएगा, विल बी राइट बैक आफ्टर अ शॉर्ट ब्रेक, स्टे विद अस। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। नाजरीन, पाकिस्तान की हुकूमत को बड़े सख्त फैसले करने हैं और वह सख्त फैसले हमेशा इस आवाम के कंधों पर डाले जाते हैं और वही इस तमाम बोझ को उठाते हैं। लेकिन इन तमाम चीज़ों में कहीं कुछ उम्मीद की किरणें भी नज़र आती हैं, और वो ये है कि 2030 तक मज़ीद 10,000 मेगावाट जो बिजली है, पन बिजली का इजाफा मुतवक्के है, जो कि बहुत अच्छी खबर है। पाकिस्तान कम से कम इस शॉर्टफॉल से छुटकारा हासिल कर लेगा। पाकिस्तान ये लोड शेडिंग के मसाइल से निकल आएगा तो फिर बहुत सी दुनिया, बहुत से इन्वेस्टर्स आपको एक हेवन के तौर पर देखेंगे, जहाँ पर आपकी तवानाई पूरी है और वो अपनी इंडस्ट्री के लिए सरमायाकारी कर सकते हैं पाकिस्तान में, और इससे फिर पाकिस्तान के रोज़गार में भी इजाफा होगा। वापडा पन बिजली के ज़ेरे तामीर मनसूबों के मरहलावार तकमील से 2030 तक नेशनल ग्रिड में मज़ीद 10,000 मेगावाट कम लागत और माहौल दोस्त पन बिजली का इजाफा मुतवक्के है। वजारत तवानाई के मुताबिक पन बिजली की मौजूदा पैदावार जो तकरीबन 9,500 मेगावाट है, बढ़कर 2 गुना यानी कमो बेश 20,000 मेगावाट हो जाएगी। इन मनसूबों के मुकम्मल होने पर मुल्क में पानी ज़ख़ीरा करने की मजमूई सलाहियत में भी 12 मिलियन एकड़ जो है फिट इजाफा हो सकता है। अब ये मनसूबे 2024 से 2030 के दरमियान मरहला वार होने हैं। ये अच्छी बात है, लेकिन तमाम चीज़ों का फैसला करते वक्त सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है कि जो निज़ाम हुकूमत है वो मजबूत हो। निज़ाम हुकूमत आम आवाम की जो है वो मंशा के मुताबिक होगी, इंतखाबात के ज़रिए आएगी, तो ये जो क्यास है सियासी, जब तक ख़त्म नहीं होगा हम शायद इतने बड़े फ़ैसलों के ऊपर अमल दरामद करने से कासिर रहेंगे। अब एक और चीज़ है, IMF के साथ हमारे अभी तक मुज़ाकरात उस हतमी स्टेज पर नहीं पहुँचे, और जो कर्ज़े हैं उन पर जो सूद की अदायगी के लिए मज़ीद कर्ज़े लेने की जो ज़रूरत है वो पाकिस्तान को आन पड़ी, और ये फैसला भी हो चुका है कि मज़ीद कर्ज़े लिए जाएंगे। वो कुछ ममालिक से लिए जाएंगे, वो प्राइवेट बैंकों से लिए जाएंगे, और हुकूमत ने खसारे में जाने वाली सरकारी इदारों के मुलाजमीन को माहाना तनख्वाहों की अदायगी और दूसरे अखराजात पूरे करने के अलावा पहले से लिए गए कर्ज़ों पर सूद की अदायगी के लिए मार्च से मई 2023 के 3 महीनों के दौरान 1.5 ट्रिलियन रुपए के मजीद कर्जे लेने का फैसला किया है। अब यही रैट रेस में जो पाकिस्तान की मईशत फंसी है, इससे तभी निकला जाएगा जब हम लॉन्ग टर्म पॉलिसी बनाएंगे। जो भी हुकूमत आती है वो कहती तो है कि हम आम आवाम को हकूक देंगे, आम आवाम के लिए आसानियाँ पैदा करेंगे, लेकिन जब ये लॉन्ग टर्म फैसले करने होते हैं तो फिर शायद मफादात आड़े आ जाते हैं, शायद जो है वो इंतकाम आगे आ जाता है। गुज़िश्ता हुकूमतों का या मौजूदा आने वाली हुकूमतों का जो इंतकाम होता है वो बहुत बहुत बड़े मौदों के ऊपर, बहुत बहुत बड़े मंसूबों के ऊपर एक रुकावट पैदा कर देता है। ये लॉन्ग टर्म पॉलिसी है और इसके ऊपर कानून साजी होना चाहिए पार्लियामेंट के अंदर। जब तक नहीं होगी पाकिस्तान के इंटरेस्ट के ऊपर कोई ऐसी कानून साजी नहीं होगी, तब तक ये मामला जो है वो डिरेल ही होते आएंगे। और हमने इसी तरह ईरान के मामले को डिरेल होते देखा, जो हमने वहाँ से गैस की पाइपलाइन बिछानी थी और वहाँ से चीज़ों को चलाना था। इसी तरह सीपिया के मुद्दे को भी हमने बहुत हद तक मुतनाज़ होते देखा। तो ये चीज़ें अल्टीमेटली पार्लियामान ने करनी है, और पार्लियामान तभी मजबूत होगी जब जमहूर मजबूत होगी, और जमहूर को हक दिया जाएगा कि वो जमहूरियत को बहाल करें। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम से इतना ही, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।